अस्सलाम वालेकुम। हम आपको अपने YouTube चैनल जॉब्स एंड इन्फो नेटवर्क में खुश आमदीद कहते हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अलाइड बैंक में कौन सी नई जॉब्स का ऐलान किया गया है और उन पर आपने कैसे अप्लाई करना है, कौन कौन इसमें अप्लाई कर सकता है। ईच एंड एवरीथिंग आपको इस एक वीडियो में बताया जाएगा। हमने इनका जो ऑफिशियल फॉर्म है वो ओपन किया हुआ है, जहां से आपने अपना जो है यानी कि फॉर्म सबमिट करना है आपका, तब अब इसमें अप्लाई ऑनलाइन ही हो जाएगा। तो आप अपने मोबाइल से ही ये सारा प्रोसेस कर सकते हैं, अप्लाई आप खुद ही कर सकते हैं। आपको इसी वीडियो में हम गाइड करेंगे कि आपने कैसे फॉर्म फिल करना है, फिर आपका अप्लाई कंप्लीट हो जाएगा। वीडियो को बाकायदा शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं, काइंडली सबसे पहले इसे सब्सक्राइब लाजमी कर दें, ताकि ऐसी ही नौकरियों के मुतालिक मालूमाती वीडियोस आपको हमारे YouTube चैनल के ज़रिए मौसूल होती रहेंगी। मज़ीद इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए हमारे व्हाट्सएप के चैनल को भी ज्वाइन कर लें, ताकि आपको वहां से भी बर वक्त अपडेट्स जो है वो हासिल होती रहेंगी। तो अब बगैर टाइम ज़ाया किए चलते हैं, वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहले तो ये समझ लें कि सीट का नाम क्या है और इस पर अप्लाई करने के लिए आपकी क्वालिफ़िकेशन क्या होनी चाहिए। तो हमने ये ऐड खुद बनाया आपके लिए। हालांकि ये ऐड जो है ये गवर्नमेंट का जो ऑफिशियल है वो नहीं है। ये सारी चीज़ें आपको इनकी वेबसाइट से पता चलेंगी। अब यहाँ पे हम थोड़ा सा अगर बैक करें तो आपको यहाँ से पता चल जाएगा कि इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, सीट का नाम क्या है, अप्लाई करने के लिए आपकी एज कितनी होनी चाहिए। तो बेसिकली अब इस टाइम हम बात कर रहे हैं बिजनेस डेवलपमेंट ऑफिसर की। ये एक जॉब का नाम है और इसके साथ रिलेशनशिप मैनेजर या एसोसिएट रिलेशनशिप मैनेजर भी इसे कह सकते हैं, दोनों एक ही नेम है। तो बिजनेस डेवलपमेंट ऑफिसर की जॉब है, जिसकी अब हम इंशाल्लाह आपको बताएंगे कि आपने इस पे कैसे अप्लाई करना है। तो इस वेबसाइट का लिंक मैं अपने जो वीडियो है जिसके डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप वहां पे जैसे ही क्लिक करेंगे डायरेक्ट आपके सामने इस तरह का यानी कि इंटरफेस जो है वो ओपन हो जाएगा। अब आपने थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है। अब यहाँ पे आपको दो अकसाम की मुख्तलिफ जॉब्स जो है वो दिखाई देंगी। सबसे पहले रिलेशनशिप मैनेजर की है, उसके बाद बिजनेस डेवलपमेंट ऑफिसर की है। तो आप जैसे ही इसके ऊपर क्लिक करेंगे इसकी डिस्क्रिप्शन आपके सामने ओपन हो जाएगी कि इस पे कौन अप्लाई कर सकता है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया इसका क्या बनता है। तो इसका बेसिकली ये है कि मिनिमम बैचलर डिग्री फ्रॉम HEC रिकग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी इन पाकिस्तान और अब्रॉड। अगर आपने सिंपल BA या BSc या BCom कम अज़ कम ये किया हुआ है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। किसी किस्म का एक्सपीरियंस इसमें ज़रूरी नहीं है, फ्रेश ग्रेजुएट्स भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। मिनिमम CGPA 2.5 या सेकंड डिवीजन अगर आपने हासिल की हुई है BA में तो आप फिर भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद जो एज लिमिट है वो आपकी ज़्यादा से ज़्यादा 35 साल तक हो सकती है, इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए इसमें अप्लाई करने के लिए। और इसकी जो मेजरमेंट है वो 31 जनवरी 2026 तक की जाए। उसके बाद नीचे आप देख सकते हैं नॉट एसेंशियल रिक्वायर्ड, यानी कि ज़रूरी नहीं है एक्सपीरियंस। हाउएवर डिपॉजिट मोबाइलाइजेशन एंड सेल्स एक्सपीरियंस में बी प्रेफर्ड, यानी कि अगर आपका मोबाइलाइजेशन या सेल्स एक्सपीरियंस है तो फिर आपको इसमें प्रेफरेंस दी जा सकती है। बसूरत दीगर अगर आपका एक्सपीरियंस नहीं भी है तो भी आप इसमें अप्लाई करने के लिए अहल हैं। उसके बाद है ऑल मेजर सिटीज़ अक्रॉस पाकिस्तान, यानी कि जो पाकिस्तान की मेजर सिटीज़ हैं, बड़े बड़े शहर होते हैं, उन सब में ये जॉब्स अवेलेबल। तो एक बात जहन में रखें, आपका जो ताल्लुक़ है ख्वाह किस भी सिटी से हो आपको फिर भी अप्लाई करना चाहिए। अगर बिल फ़र्ज़ आपकी जो सिटी है वो बड़ी नहीं है लेकिन आप अप्लाई करना चाहते हैं, अप्लाई कर लें, क्योंकि आपकी जो अपॉइंटमेंट है वो किसी भी सिटी में पहले हो जाए कोई मसला नहीं है। लेकिन ये कि जब आपका एक्सपीरियंस बढ़ता जाता है तो फिर आपको आहिस्ता आहिस्ता आपको अपनी ही सिटी में या आपकी नियरेस्ट सिटी में वो ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो ये इसका बेनिफिट होता है, बाद में आपको मिलता है। तो अभी तो आपको चाहिए कि पहले ये सीट अवेल करें, उसके बाद जो है अपना ट्रांसफ़र आप करवा सकते हैं, अपनी सिटी में भी आप आ सकते हैं। तो अब ये है कि इस पे अप्लाई करने के लिए आपने अप्लाई नाउ के ऊपर क्लिक करना है। अब इसी जो वेबसाइट है इसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दूंगा, आप वहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे डायरेक्ट आप इस पे मूव हो जाएंगे। तो यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे बिजनेस डेवलपमेंट के ऊपर तो इसकी डिस्क्रिप्शन आपके सामने ओपन होगी। आप स्क्रॉल डाउन करेंगे, इसके ऊपर जैसे आपने क्लिक करना है आपके सामने ये इंटरफेस जो हो जाएगा। अब सबसे पहले तो आपने अपना CNIC नंबर यहाँ पे लिख के एंटर का बटन दबाना है, तो फिर आपके सामने ये फॉर्म एनेबल हो जाएगा।
تو ہم نے ایک CNIC نمبر آلریڈی لکھ لیا ہوا ہے. اس کے بعد آپ نے یہاں پہ سب سے پہلے پرسنل انفارمیشن پٹ کرنی ہے. اب جس مقصد کے لیے آپ نے یہاں پہ اپنا فرسٹ نیم لکھنا ہے، اس کے بعد لاسٹ نیم یہاں پہ لکھنا ہے. پھر آپ نے اپنا ٹائٹل سلیکٹ کرنا ہے کہ آپ مسٹر ہیں یا مسز ہیں، اس کے لحاظ سے آپ کر لیں گے. پھر آپ نے جینڈر یہاں پہ سلیکٹ کرنا ہے. اس کے بعد میرٹل سٹیٹس یہاں پہ بتانا ہے. اس کے بعد اپنا سیکٹ لکھنا ہے کہ مطلب آپ کا مذہب کون سا ہے. تو اس کے بعد ریلیجن یہاں پہ بتانا ہے کہ آپ کا مذہب کون سا ہے. اس کے بعد یہاں پہ اپنا جو سیکٹ ہے وہ بتائیں گے. تو نیکسٹ آگے اپنا ڈومیسائل سٹی سلیکٹ کریں گے. اس کے بعد یہاں پہ آپ کا آلریڈی CNIC آ چکا ہے. پھر آپ نے CNIC کی ایشوینس ڈیٹ لکھنی ہے. اس کے بعد فادر نیم لکھنا ہے. پھر اس کے بعد آپ نے ڈیٹ آف برتھ یہاں پہ چوز کرنی ہے. تو سٹی آف برتھ یہاں پہ چوز کرنی ہے. اس کے بعد نیشنلٹی یہاں پہ پاکستانی آپ لکھ دیں گے. اس کے بعد اپنا فون نمبر یہاں پہ لکھنا ہے. سیل نمبر لکھنا ہے، دونوں سیم لکھ سکتے ہیں. اس کے بعد نیچے اسکرول ڈاؤن کریں گے. اب یہاں پہ سب سے پہلے اپنا صوبہ لکھنا ہے آپ نے. اس کے بعد اپنی کنٹری سلیکٹ کرنی ہے. یہ چیزیں کرنے کے بعد اسکرول ڈاؤن کر تو یہاں پہ آپ اپنا پوسٹل کوڈ لکھیں گے. اس کے بعد اپنا ای میل لکھیں گے. پھر آپ نے وہی ای میل سامنے لکھ دینی ہے. اس کے بعد ایڈریس اپنا یہاں پہ لکھنا ہے. تو یہ دونوں آپشنل ہیں، اسے بلکہ آپ نہ ہی چھیڑیں. اس کے بعد پریفرڈ سٹی لکھنی ہے. اس کے بعد سیکنڈ وہی لکھنی ہے. اس کے بعد کوئی سیم بلکہ مختلف لکھنی چاہیے آپ کو. تینوں مختلف آپ نے لکھنی ہے جو کہ آپ کے نزدیک ترین ہو، جہاں پہ آپ کی اپوائنٹمنٹ ہونی چاہیے. اس کے بعد اپنی CV یہاں پہ اپلوڈ کرنی ہے. پھر آپ نے اپنی تصویر یہاں پہ اپلوڈ کرنی ہے. تو یہاں پہ بیسیکلی کرنا آپ نے ایسے ہے کہ CV کو پہلے یہاں پہ چوز کرنا ہے. اس کے بعد اپلوڈ کے اوپر کلک کرنا ہے. اسی طرح آپ نے سب سے پہلے اپنی تصویر یہاں پہ چوز کرنی ہے. اس کے بعد اپلوڈ کے اوپر کلک کرنا ہے. پھر آپ کی یہ دونوں چیزیں اپلوڈ ہوں گی. یہاں پہ آپ کو شو ہوگا کہ آپ کی یہ سکسیسفلی اپلوڈ ہو چکی ہے. اس کے بعد نیچے فیملی ڈیٹیل لکھنی ہوتی ہے. اب آپ اپنی فیملی میں سے کسی بھی ایک پرسن کا ڈیٹا یہاں پہ بتائیں گے. یہاں پہ اس کا نام لکھیں گے، اس کا ریلیشن آپ کے ساتھ کیا ہے، آپ کا بھائی ہے، بہن ہے، کیا ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد اس کا آکوپیشن کیا ہے کہ وہ کیا کام کرتا ہے. اس کے بعد اس کا جینڈر کیا ہے. اس کے بعد اس کا میرٹل سٹیٹس بتانا ہے. تو اس کے بعد ڈیپینڈنٹ لکھنا ہے کہ وہ ڈیپینڈنٹ ہے یا انڈیپینڈنٹ ہے. اس کے بعد ڈیٹ آف برتھ یہاں پہ لکھنی ہے. فیملی سیٹ اپ لکھنا ہے. اس کے بعد ریزیڈینشیل سٹیٹس لکھنا ہے. اس کا یہ لکھنے کے بعد اسکرول ڈاؤن کریں تو اس کی ایجوکیشن یہاں پہ لکھنی ہے. پھر آپ نے منتھلی انکم لکھنی ہے. یہ ساری چیزیں لکھنے کے بعد آپ نے اس پلس کے نشان کے اوپر کلک کر دینا ہے. تو یہ یہاں پہ جو ہے ایک لسٹ بن جائے گی اس کی. تو یہ لکھنے کے بعد نیچے اپنی ٹریننگز اگر آپ کی کوئی ہیں اس کی انفارمیشن یہاں پہ بتا سکتے ہیں. تو یہ کرنے کے بعد اسکرول ڈاؤن کریں گے. اب یہاں پہ اگر آپ کا کوئی ریلیٹیو ورک کر رہا ہے الائٹ بینک میں تو اس کی انفارمیشن یہاں پہ آپ یس کر کے بتا سکتے ہیں، ورنہ آپ اسے نو ہی رہنے دیں گے. اسکرول ڈاؤن کریں گے. اگر آپ کی کوئی سکلز ہیں تو آپ اپنی سکلز کی انفارمیشن یہاں پہ ایڈ کر سکتے ہیں. یہاں پہ آپ ایڈ کر دیں گے. اس کے بعد آپ نے اپنی ایجوکیشن بتانی ہے. ایجوکیشن کو ایڈ کرنے کے لیے آپ نے ڈگری کے سامنے یہ جو سلیکٹ ڈگری لکھا ہوا ہے اس کے اوپر کلک کرنا ہے. آپ کی جو بھی ڈگری ہے آپ نے بس اپنی ہائیسٹ لیول کی ایک ڈگری لکھنی ہے جو کہ آپ کی ہائیسٹ لیول کی ہوگی. ٹھیک ہے. وہ آپ نے یہاں پہ اسے سرچ کر لینا ہے، لکھ دینا ہے. اس کے بعد میجر سبجیکٹس لکھنے ہیں کہ کس سبجیکٹ میں آپ نے وہ ڈگری کمپلیٹ کی ہوئی ہے. تو اس کے بعد انسٹیٹیوشن نیم یہاں پہ سلیکٹ کر لینا ہے. تو اس کے بعد آپ نے لوکیشن لکھنی ہے جس بھی سٹی میں آپ نے وہ ڈگری کمپلیٹ کی ہوگی. اس کے بعد آپ نے اوبٹین مارکس یہاں پہ لکھنے ہیں. اوبٹین مارکس یہاں پہ لکھیں گے. پھر آپ نے ٹوٹل مارکس یہاں پہ لکھنے ہیں. پاسنگ ایئر یہاں پہ سلیکٹ کرنا ہے. ساری چیزیں کرنے کے بعد آپ نے پلس کے نشان کے اوپر لازمی کلک کرنا ہے. تو اس کے بعد آپ نے اپنا ورک ایکسپیرینس بتانا ہے. اگر آپ نے کسی بھی شعبے میں ایکسپیرینس کمپلیٹ کیا ہوا ہے اس صورت میں آپ نے یہاں یس کے اوپر کلک کرنا ہے. تو اس کی انفارمیشن اوپن ہو جائے گی. پھر آپ یہ ایڈ کر سکتے ہیں. تو یہ کرنے کے بعد آپ نے سبمٹ کے اوپر جیسے ہی کلک کرنا ہے آپ کی اپلیکیشن سبمٹ ہو جائے گی. یہاں پر ٹاپ پہ لکھا ہوا بھی آ جائے گا کہ آپ کا اپلائی کمپلیٹ ہو چکا ہے. تو ایسے آپ نے اس کے لیے اپلائی کرنا تھا. اگر آپ کو پوری ویڈیو دیکھنے کے باوجود بھی کسی بھی پوائنٹ میں ڈاؤٹ ہو یا سمجھ نہ آئی ہو تو آپ ہم سے واٹس ایپ کریں گے. ہم آپ کو انشاءاللہ آپ کی مدد کر دیں گے کہ آپ کو کون سا پوائنٹ مطلب ڈاؤٹ فل لگ رہا ہے یا کیا آپ مطلب وہ غلط کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو اگر آپ ایسی ہی مزید ویڈیوز حاصل کرنا چاہتے ہیں ہمارے یوٹیوب چینل کے ذریعے تو کائنڈلی اسے سبسکرائب لازمی کیجیے گا اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں. تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ